अपने तमाम ही देखने सुनने वालों को FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से अजमल खान शोबी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है, खैरियत से हैं और उम्मीद करता हूँ अल्लाह की ज़ात से कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, बखैर व आफियत होंगे इंशाअल्लाह ताला। और ज़िंदगी की खूबसूरत से लम्हात जो अल्लाह ताला ने हमें बख्श दिए हैं, हमें इनायत किए हैं, हम उसका शुक्र अदा करते हैं। हमें शुक्र अदा करना चाहिए, हर हाल में उसका शुक्र अदा करना चाहिए। और यकीनन हमारे लिए बड़ी नेमत है कि जो लम्हात हमें मिल गए, ये हमारी ज़िंदगी का एक और हिस्सा में मिल चुका है, क्योंकि जिस लम्हे में हम मौजूद हैं यही ज़िंदगी है। जिस लम्हे में मौजूद हैं, जो लम्हा गुज़रा वो हमारा था नहीं, वो गुज़र गया और अब वो हमारा नहीं रहा। और जो लम्हा आने वाला है उसकी हमें ख़बर नहीं, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ रब ताला को है। हमें पता नहीं वो लम्हा हमें मिलेगा नहीं मिलेगा। अब ये बात मेरे मुंह से जो पूरी निकलेगी या नहीं निकलेगी, मैं ये प्रोग्राम पूरा कर पाऊँगा या नहीं पाऊँगा, आप सबसे मेरी फ़ोन पर बात होगी नहीं होगी, इसका मुझे बिल्कुल नहीं पता। मगर मैं अपने रब से, अपने मालिक से मैं बहुत ही पक्की उम्मीद रखता हूँ। यकीनन वो मेरा रब है, मेरा मालिक है, उसने मुझे दुनिया में भेजा है, वो बेहतर जानता है मेरे लिए। तो बस पुख्ता उम्मीद और पुख्ता यकीन जो है वो कहते हैं ज़िंदगी की एक सबसे बड़ी एक कामयाबी तो ये कि आपकी यकीन पुख्ता होना चाहिए। अगर आपका यकीन पुख्ता है तो आपका ईमान पुख्ता है, आपकी सोच पुख्ता होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें अगर हैं आपके पास तो आप एक अच्छे इंसान भी हैं, एक अच्छे मुसलमान भी हैं इंशाअल्लाह ताला। तो जनाब आप सबको मैं एक बार फिर खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। प्रोग्राम शुरू करते हैं। एंटरटेनमेंट शो और मिक्स म्यूज़िक इसमें होता है, फिल्मी भी होता है, गैर फिल्मी भी होता है। और बस मसले सोलो टाइप का म्यूज़िक जरा कम शामिल करते हैं ताकि थोड़ा सा टेम्पो एक बराबर रहे। और आपसे बात भी होती है 11111 पर, और उसके लिए आप कॉल करते हैं हमारे इस लैंडलाइन नंबर पर 2 बजे से 3 बजे तक। और प्रोग्राम जो है वो फेसबुक पर आप यकीनन देख रहे हैं। आज भी और कल भी, गुज़रा वो कल तो भी मैं फ़ेसबुक पर था, आज भी फ़ेसबुक पर हूँ मैं, और यूट्यूब पर नहीं हूँ। यूट्यूब पर मगर आपने यूट्यूब चैनल मेरा अगर आपने ज्वाइन नहीं किया, आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्रोग्राम को अच्छा लग जाए तो यकीनन ये सारे प्रोग्राम वहाँ पर मौजूद होते हैं और एडिट करके बहुत प्रोग्राम आपको मिल जाते हैं, आप देख सकते हैं आराम से, जिस वक्त चाहे जब चाहे देख सकते हैं। तो आपने लाइक करना है, शेयर करना है और बेल आइकॉन को प्रेस करना है, ठीक है। और चैनल है MAKS मैक्स HD TV। आप लिखेंगे यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो ये तस्वीर आपके सामने आ जाएगी और ये प्रोग्राम आपके सामने आ जाएंगे। तो जनाब आप सबको खुशामदीद वंस अगेन, अस्सलाम वालेकुम एंड अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। एक खूबसूरत सी आवाज़ से आज के प्रोग्राम की इब्तिदा। Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan. आज तो खैर सही, प्यार से बैर सही। जी हाँ, बिल्कुल खूबसूरत आवाज़, खान साहब की आवाज़ और मेहदी हसन खान साहब की। प्रोग्राम की इब्तिदा वक्त जो है बस गुजरना शुरू हो चुका है और घड़ी की टिक टिक आगे बस जा रही है। खुशामदीद कहते हैं जनाब। आते हैं हम ज़रा फेसबुक पर और अपने कमेंट्स की जानिब। जो दोस्त हमारे साथ मौजूद जो ज्वाइन कर चुके, कहती हैं समीना असलम हमें ज्वाइन कर चुकी, थैंक यू समीना, थैंक यू वेरी मच। और कहती इतना लेट, या कभी कभी ऐसा भी हो जाता है, बस थोड़ा सा वीडियो के सेटअप को लगाने के लिए तो फिर थोड़ा सा टाइम लग जाता है। बहरहाल उसके बाद कहती है आई एम श्योर कि यू हैव फॉलोअर्स अब्रॉड वॉच दिस वाइल इट्स देयर। जी हाँ, बहुत सारे लोग हैं, मोहब्बत करने वाले लोग हैं जो UK में भी हैं, USA में भी, दुनिया भर में लोग देखते हैं। सबकी मोहब्बतें बस, और अल्लाह ताला इन तमाम लोगों की मोहब्बतें बस कायम व दायम रखे। और बहरहाल आपको वंस अगेन खुश आमदीद। और इमरान खालिद ख़ान कहते हैं सलाम शोबे भाई। वालेकुम अस्सलाम जी जनाब, कैसे हैं? खैरियत से, ठीक ठाक हैं? कहते हैं वेलकम बैक टू फेसबुक और नाउ। जी हाँ, देख लें आप को थोड़ी मुश्किल, आप तो वैसे आप तो वहाँ आ भी जाते थे, कोई मसला नहीं, मगर मैं सोचा कि चले कुछ दिन अब फिर हम फेसबुक पर आते, थोड़ी मुश्किल तो होती, मगर कोई बात नहीं, ट्राई अगेन। अहमद नवान ने हमें ज्वाइन किया जनाब। अहमद नवान हैदराबाद में हमारे बड़े पुराने दोस्तों में, कहता है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम
सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं अहमद नुमान बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। उम्मीद है कि आप भी ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, वेल होंगे। और जनाब अब इसके बाद हम यूँ करते हैं ज़रा किधर हम जनाब आते और सलीम बंदर रोड भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कहते हैं सलाम शोभी भाई, इनामुलक, अब्दुल्ला भाई, फरहान रज़ा को भी सलाम। जी बिल्कुल आपका सलाम पहुंच चुका तमाम लोगों तक और आपको खुशामदीद सलीम भाई। और इसके बाद अब आते हैं जनाब एक और ख़ूबसूरत ट्रैक की जानिब और ये ट्रैक पुरानी खूबसूरत सी आवाज़ बनी की। सपनों में हो तुम मेरे साथी, ख्यालों में भी तुम मेरी जान, बहारों में तुम हो मेरे हमदम, उजालों में भी तुम मेरी जान। नज़ारे ये चांद तारे मैं करते इशारे मेरी जान, निगाहें मिलाओ जरा मुस्कुराओ, ये सपने सजाओ मेरी जान। गलियों में हो तुम मेरे साथी, फूलों में भी तुम मेरी जान, सदाओं में तुम हो मेरे हमदम, फिजाओं में भी तुम मेरी जान।
ख्यालों में भी तुम मेरी जान, तेरी आरज़ू है, तेरी जुस्तजू है, मेरे दिल में तू है मेरी जान। ये सारे फसाने वफा के तराने तुझे हैं सुनाने मेरी जान। बनी की आवाज़ सुन रहे थे जनाब आप, बनी, और अपने वक्त की बड़ी खूबसूरत सी आवाज़ बनी, और वाकई बड़ी क्लासिक आवाज़। ये खूबसूरत आवाज़ें, ऐसी आवाज़ें हैं माजी की कि जो आज भी हमें भुलाई नहीं भूलती। ये लोग हमें आप हमारे लेजेंड्स हमारे। मैं कोशिश में लगा हूँ कि बनी साहब से मेरी बात हो गई तो इंशाल्लाह मुलाकात प्रोग्राम में तो ज़रूर उन्हें मैं लेकर आऊँगा। बस थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा आपको, और देखें इंशाल्लाह ताला। बहरहाल जी, आते हैं एक बार फिर अपने कमेंट्स की जानिब आते हैं, क्योंकि फेसबुक पर इस वक्त लाइव मौजूद हूँ मैं। अगर आप प्रोग्राम सुन रहे हैं और प्रोग्राम की लाइव वीडियो स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आप फेसबुक पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। अजमल खान शोबी फेसबुक पर सर्च करेंगे तो वहाँ मैं मौजूद होऊंगा। अगर आपने लाइक और फॉलो नहीं किया तो ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, ताकि नेक्स्ट टाइम आपको इसी प्रोग्राम तक आप पहुँच सकें। और उसके साथ साथ ये प्रोग्राम जो है वो आपको फिर नेक्स्ट जो है वो आपको मिल जाएगा यूट्यूब पर भी, मेरे यूट्यूब चैनल पर भी। और उसको आप ने सब्सक्राइब किया है और लाइक फॉलो किया है तो ठीक है, नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। MAKS मैक्स HD TV आप लिखेंगे यूट्यूब पर तो सामने आ जाएगा। आपने उसको सब्सक्राइब करना है, जी हाँ, और लाइक करना है, और फिर बेल आइकॉन को प्रेस कर देना है, ठीक है। और जनाब उसके बाद इमरान खालिद खान क्या कहते हैं, शोबे भाई आमिर सलीम का गाना तारो भरी रात लगा दें आज, बिल्कुल सुनाऊंगा मैं आपको। मेरे पास आमिर सलीम की शीट में है, मौजूद है। और राबिया नाज कुरैशी भी आज हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम अंकल जी। वालेकुम सलाम, कैसी हैं राबिया? आप ठीक है, खैरियत से? आपको खुश आमदीद, थैंक यू वेरी मच। और समीरा खान ने हमें ज्वाइन किया ऑस्ट्रेलिया से, जी बड़े दिनों बाद समीरा ने हमें ज्वाइन किया। और समीरा कहती है अस्सलाम वालेकुम शोबे भाई, कैसे हैं आप? फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, थैंक यू वेरी मच। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ, उम्मीद है कि आप भी ठीक ठाक होंगे अपनी पूरी फैमिली के साथ। बहुत सारी दुआएं आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए, खुश रहे, सलामत रहे। और थैंक यू वेरी मच कि बहुत अरसे बाद आपने ज्वाइन किया हमें। और उसके बाद बारिश शाह ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम अनमोल शाह, आफ्टर लॉन्ग टाइम अनमोल शाह, जी हाँ मुझे याद है, ज़रा तुम्हें याद हो कि नहीं याद हो। तो बहरहाल भाई लॉन्ग टाइम, वेरी लॉन्ग टाइम। बहरहाल खुश आमदीद, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। कहती हैं, क्या कहती हैं जनाब? अल्लाह पाक सेहत वाली ज़िंदगी अता करे, आमीन, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। और उसके बाद जनाब फिर आज मसूद मलिक का साउंड
جی مسعود ملک کا چلے آؤ پہاڑوں کی قسم، یہ مسعود ملک کا نہیں ہے، اور جو ہے وہ میں سنا دوں گا آپ کو والا یہ گانا. اور اس کے بعد پھر جناب عبد السلیم نے جوائن کیا. گریٹ آلویز، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو عبد السلیم، آپ کو ویلکم کہتے ہیں، تھینک یو. علی سائم شاہ نے جوائن کیا. السلام علیکم شعبے بھائی. وعلیکم السلام، کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، ویل گڈ اینڈ گارڈن ہوں. اور سب سننے اور دیکھنے والوں کو میرا پیار بھرا سلام اور دعائیں بالکل پہنچ چکا. مرنے دیتے ہیں نہ جینے کا مزہ دیتے ہیں، خواب انسان کو سولی پہ چڑھا دیتے ہیں. بات تو بڑی سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، اور ہاتھ آسانی سے آ جائیں تو دنیا والے چاند تاروں کو بھی مٹی میں ملا دیتے ہیں. میں نے بچوں کی طرح لاڈ اٹھائے اس کے، اور خیر بچے بھی کہاں سارے سلا دیتے ہیں. چھوڑ سکتے ہیں نا اب ان کو نبھانا ممکن، اور کچھ تعلق ہمیں بیمار بنا دیتے ہیں. اپنے رستوں کی سہولت کے لیے پیڑ تو کیا لوگ تعمیر ہوئے گھر بھی گرا دیتے ہیں. ہم محبت کے چراغوں کو بچائیں کس سے، روشنی کے ہی طلبگار بجھا دیتے ہیں. اور سائیں میں گزارش کروں گا اتنی لمبی غزل جو ہے نا وہ اس پہ نہیں بھیجیں. اگر کبھی آپ بھیجنا چاہیں شاعری بھیجنا چاہیں تو 2-3 شعر آپ بھیج سکتے ہیں، تاکہ اسی لمبی غزل پڑھنے میں تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد جناب اور انمول شاہ آفٹر لانگ ٹائم، اللہ خوش رکھے، تھینک یو جزاک اللہ. شاکر علی صاحب بھی وہ جوائن کر چکے، کہتے ہیں صدر کراچی سے سن اور دیکھ رہے ہیں. کیا بات ہے بھائی، آج تو زبردست بھائی شاکر علی صاحب، تھینک یو. کیا بات ہے بھائی، آج تو آپ دیکھ بھی رہے سن بھی رہے، دونوں کام ایک ساتھ. گڈ، موقع میں خوش ہوا. اور رابعہ جاوید بھی ہمیں جوائن کر چکی ہیں. السلام علیکم مارجے. وعلیکم السلام. سنا ہے وہ راتوں کو جاتے ہیں اسے کہنا، وہ راتوں کو جاگتے اسے کہنا کہ سوتے ہم بھی نہیں ہیں. سنا ہے وہ آپ نے جاگتے کا مطلب وہ جی آنا تھا، آپ نے وائی لکھ دیا، جاگتے ہیں اور سوتے ہم بھی نہیں ہیں. اور سنا ہے وہ چپ روتا ہے اسے کہنا ہنستے ہم بھی نہیں ہیں. کیا بات ہے. سنا وہ مجھے بہت یاد کرتا ہے. کیا بات ہے بھائی. اور اسے کہنا بھولے ہم بھی نہیں ہیں. کیا بات ہے جی. اور سنا ہے وہ وفا کا دعویٰ کرتے ہیں، اسے کہنا بے وفا ہم بھی نہیں ہیں. کیا بات ہے بھائی، بہت زبردست. اور جامع جوائن کیا، ملیہ عاصم نے جوائن کیا. السلام علیکم سر، ہاؤ آر یو؟ وعلیکم السلام، ٹھیک ٹھاک اللہ شکر. آپ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ آپ کو خوش آمدید کے ساتھ ملیہ. اور آپ نعمان کے فادر ہیں؟ جی ہاں میں بالکل نعمان کا فادر ہوں، بالکل الحمدللہ. اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، تھینک یو ویری مچ. اور اب یوں کرتے ہیں کہ ذرا جناب سلیم بند روڈ والے کیا کہتے ہیں، ایک سانگ عشق سچا ہے تو پھر وعدہ نبھانا ہوگا، سنا دوں گا سر. ایسی کیا بات ہے، آدھا تو میں نے سنا ہی دیا آپ کو، ابتدا کری تھی، گانا بھی آپ کو سنا دوں گا، انتظار کیجیے گا. اور اب یوں کرتے ہیں کہ آتے ہیں ایک خوبصورت سا ٹریک شامل کرتے ہیں، اور یہ ٹریک جناب ہے عامر سلیم کی آواز میں. Listen and watch. Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on Azam 100 Pakistan. عامر سلیم کی آواز، اور یقیناً سن لیا ہوگا عمران خالد خان صاحب نے. اور جناب اس کے بعد آتے ہیں ذرا ملیہ عاصم، آئی ایم ہز ٹیچر. چلے تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ ملیہ جی آپ کا. رابعہ جاوید کہتی ہیں آر جی یہ شعر میرا اپنا ہے. کیا بات ہے بھائی، آپ بھی اب شاعرہ بن گئی ہیں ماشاء اللہ. زبردست. کوشش کرتا رہے انسان تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. شرط یہی کہ انسان کوشش کرے، کوشش بہت ضروری ہے. اگر ہم جستجو کرتے ہیں کسی منزل کو پانے کے لیے تو منزل ضرور ہمارے سامنے آتی ہے. شرط یہی ہے کہ آپ جستجو کریں، آپ کے اندر سچی لگن ہونی چاہیے اس کو پانے کی. اگر لگن نہیں ہے، جستجو نہیں ہے، تو پھر وہ کچھ بھی، ساری محنت آپ کی بیکار. صبح سے شام تک بیٹھے رہیں، کچھ بھی کرتے رہیں، اگر آپ کے اندر وہ جذبہ ہی نہیں ہے اس چیز کو پانے کا، جو بھی کام کر رہے ہیں آپ اس کو مکمل کرنے کا، تو وہ بیکار آپ کی محنت، وہ رائے کہاں گئی، آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. کیونکہ آپ کے اندر وہ جذبہ ہی نہیں ہے، وہ جوش ہی نہیں ہے جو ہونا چاہیے. ٹائم پورا 9 to 5 ٹائم پورا تو ہوتا ہی ہے، چاہے وہ پڑھنے کا ہو، چاہے لکھنے کا ہو، چاہے جاب کا ہو، چاہے کہیں بھی ہو، کچھ بھی ہو، تو ہم ٹائم ہی ضائع کرتے ہیں جب تک کہ ہم دل لگا کر کوئی کام نہ کریں.
شرط یہی ہے کہ جب آپ دل لگا کر کسی کام میں لگ جاتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ بھی اس میں کامیابی آپ کی یقینی بنا دیتا ہے، مگر شرط وہ یہ کہ آپ جب دل لگا کر کرنا چاہیں تو۔ اور جناب اس کے بعد فرحان رضا بھی میں جوائن کر چکے ہیں ماشاء اللہ۔ کیا کہتے ہیں جناب؟ فرحان رضا کہتے ہیں السلام علیکم سر، کیسے مزاج ہیں؟ آج میری لاسٹ نائٹ ہے کراچی میں، کل گھر جاؤں گا نواب شاہ اور اس کے بعد میری پوسٹنگ سیالکوٹ میں ہے۔ کیا بات ہے بھائی اتنی جلدی! حالانکہ میں پتہ ہے فرحان میں سوچ رہا تھا کہ یار کسی دن آپ سے ملتا ہوں آ کے میں، مگر چلیں کوئی بات نہیں، زندگی بخیر، پھر کبھی ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کو بہرحال میری بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کو ساتھ خرید کے دے جائے، ساتھ خرید کے آپ نے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری بہت ساری دعائیں، ہم سب کی بہت ساری دعائیں آپ کے لیے۔ اور رابع جاوید کیا کہتی ہے؟ کچھ اپنے پاس نہیں اور رہنا، سب کچھ اس سے، سب کچھ اس پر ہی لٹا دیا، اور کچھ اس طرح میں نے زندگی کا دیا ہوا زندگی کو لوٹا دیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے، زبردست زبردست بھائی۔ اور وقاص سہیل ہمیں جوائن کر چکے ہیں ماشاءاللہ سر۔ وقاص بہت پیارا سا دوست میرا، بہت پیارا سا بھائی، اور بہت پرانا ہمارا دوست ماشاءاللہ، بہت پرانا دوست ہے، مطلب اتنا پرانا نہیں کہ زنگ لگ جائے، وہ زنگ بھی صاف ہو گیا تو ماشاءاللہ پھر دوبارہ جوان ہو گیا ماشاءاللہ سے۔ تو وہ کہتے ہیں میرا سواد بلیز سی یو لسننگ یو آل دی وے فرام دبئی۔ اور بہت ساری دعائیں وقاص آپ کے لیے، بہت ساری دعائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رہیں، سلامت رہیں۔ بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، سب کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے، سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ خوش رہیں، سلامت رہیں، اور جہاں بھی آپ ہوتے ہیں یاد تو آپ کرتے ہیں یار، یہ تو ہم کیسے بھلائیں گے آپ ہمیں، اور ہم بھی نہیں بھلا سکتے یار۔ مطلب کہتے ہیں بھولنے کے لیے، یاد کرنے کے لیے بھولنا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ جب انسان یاد ہی رہتا ہے تو وہ بھولے گا کیسے؟ تو امن کہتے ہیں یار بہت شکریہ آپ نے مجھے یاد کیا۔ بھائی جب یاد کیسے کیا؟ اگر یاد کرنے کے بھول جائے تو یاد کیسے کرتے؟ ختم، کہانی ختم ہو گئی نا، بھول گئے تو کہانی چیپٹر کلوز، دی اینڈ۔ تو بہرحال جی اس کے بعد سنجیدہ بھابھی ٹھیک ہیں اور سلام کہیے گا، اور کا سانگ ابرار کا سانگ نے ہسایا وچ یار گوایا، نی میں ہسایا، اور وقاص ول سو ٹو، تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ۔ اور اس کے بعد جناب پیر فرحان رضا شوبی بھائی ایک خان صاحب کی ایک سانگ پلے کیجیے گا، یہ جھکی جھکی نگاہیں انہیں میں سلام کر لوں، یہ جھکی جھکی نگاہیں انہیں میں سلام کر لوں۔ یہی گانا نا میں ضرور سنواؤں گا آپ کو، خان صاحب کا یہ بڑا اچھا گانا، اور ضرور آپ کو سنوائیں گے۔ اور جناب اس کے بعد کہتے ہیں جناب یہ جھکی جھکی نگاہ انہیں میں سلام کر لوں، اور حمید گل صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں۔ السلام علیکم، سلامت رہیں، ہمیشہ خوش آمدیدی۔ یار مجھ کو تو فسانے نہیں آتے، یار مجھ کو تو فسانے نہیں آتے، کہا نا تم سے بہانے نہیں آتے۔ کیا بات ہے سر حمید گل صاحب، زبردست بھی، یار مجھ کو تو فسانے نہیں آتے، کہا نا تم سے بہانے نہیں آتے۔ کیا بات ہے سر، کیا بات ہے، زبردست، بہت بہت زبردست۔ اور جناب یوں کرتے ہیں کہ اب آتے ہیں ذرا ہم اس خوبصورت سے نغمے کی جانب، اور اس خوبصورت سے نغمے کو یوں کرتے ہیں کہ ہم اس عالمگیر کی آواز میں شامل کرتے ہیں میں نے تمہاری گاگر سے، ہے نا، زبردست ڈانڈیا سانگ، اور اپنے وقت کا کامیاب بڑا مقبول نغمہ۔ اور جب شادی بیاہ میں، مہندی میں اور مائیوں میں یہ ڈانڈیا لوگ ڈالتے تھے، اب تو اتنا نہیں ہوتا، اب تو ہوتے نہیں، میرے خیال شادی سے کہیں ہوتا ہے، بہرحال ہمارے یہاں تو ہوا تھا نعمان کی شادی پر۔ تو بہرحال ایک خوبصورت نغمہ سے شامل کرتے ہیں، کچھ یادوں کو تازہ کرتے ہیں، اور آپ سب بھی میرے ساتھ انجوائے کیجیے گا۔ Entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan.
जी जनाब, लाइव एंटरटेनमेंट शो आप इस वक्त मेरे साथ सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से। फेसबुक पर लाइव स्ट्रीमिंग वीडियो स्ट्रीमिंग मौजूद है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो पर आप आ जाएँ, बिल्कुल खुशामदीद कहूँगा मैं आपको। और अगर आप मेरे पेज पर, मेरी ID पर फेसबुक पर मौजूद हैं और आपने पेज को लाइक और फॉलो नहीं किया है तो लाइक और फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। और उसके साथ साथ यहाँ पर स्टार भी होता है, मैसेज के साथ स्टार भी होता है। अगर कभी स्टार भेजने का दिल चाहे तो स्टार भी भेज दीजिएगा, ठीक है। पाबंदी नहीं है इस पर, मतलब कोई ऐसा मना नहीं है कि आप स्टार नहीं भेज सकते, आप स्टार भेज सकते हैं। और पैरोडी, फरहान रज़ा कहते हैं जनाब पैरोडी गज़ल है कि उससे जब से मुझे दीवाना बना रखा है, साथ पुलिस को भी पीछे लगा रखा है। गो के 2-4 ही थप्पड़ पड़े हैं चेहरे पर, और ये अलग बात है ज़ख्मों को छुपा रखा है। झाड़ू भी दे दी है, बर्तन भी अभी धोए हैं, सुबह से बीवी ने कामों में लगा रखा है। और पिए जा पेप्सी को हंस के सहर मौका है, मुफ्त के माल में कुदरत ने मज़ा रखा है। शायर जाहिद रहमान सहर, क्या बात है, ज़बरदस्त भाई। और उसके बाद खुरम सलीम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मैन, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं शोभी भाई, गॉड ब्लेस यू ऑलवेज, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ आपकी दुआओं से, अल्हम्दुलिल्लाह। और कहते प्लीज़ प्रे फॉर मी, फैसल लतीफ़ का बेकरारी क्यों हो रहे हो, बेकरार क्यों हो रहे हो, प्ले करने। और उसके बाद ज़हीर अहमद हमें ज्वाइन कर चुके हैं। ज़हीर माशाल्लाह खुश आमदीद कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़हीर मुझे लगता है कि आप जो है अपने पिंड से वापस आ गए ना, लगता है मुझे ऐसे ही लगता है। और आपको याद होगा बाबा, आपको मैंने अचार भी, आपने कहा था कि आप बेफिक्र रहें, आपको याद, मैं ना भूला, आप भूल गए होंगे बाबा, मैं नहीं भूला आपको। हाँ, और कहते हैं क्या हाल हैं बड़े भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र, आपकी दुआ चाहिए, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद माशाल्लाह नौमान बेटे की शादी हो गई है। जी हाँ, माशाल्लाह से। और उसके बाद ज़हीर अहमद कहते हैं कभी अजमल शोभी भाई आपको नींद आई शो करते हुए? अच्छा, इत्तेफाक देखिए इतने साल हो गए, आज तक कभी ऐसा इत्तेफाक नहीं हुआ कि कभी भी शो करते मुझे नींद आई हो या एकदम मेरी आँख लग गई हो और गाना चल ही रहा हो, ख़त्म हो गया हो। ऐसा आज तक कभी नहीं हुआ, आज तक, क्योंकि मैं लाइव शो करता हूँ और इतने अरसा हो गया करते हुए, बिल्कुल मुझे कभी ऐसा इत्तेफाक नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, ऐसा अभी तक नहीं हुआ कि मुझे शो करते हुए नींद आई हो। बल्कि शो के बाद भी नींद नहीं आती, नींद इतनी दूर भाग जाती है, घर जाके भी फ़ौरन नहीं सोता मैं, आप यकीन करें, इतनी मतलब नींद दूर भाग चुकी है। और एक असल बात पता क्या, आप इंसान जब आप अपने जहन पर कोई चीज़ सवार करते हैं ना, आप उस चीज़ पर बजाय उसको हावी करने के, आप ख़ुद अगर हावी हो जाएं तो फिर बहुत इजी हो जाता है सब कुछ। तो इसीलिए मेरे साथ यही मसला है कि मैं जितना भी दिन भर का, अमूमन मैं आपको बताता हूँ कि मैं दिन भर का थका इधर से उधर कहीं गया हुआ, और टाइम ऐसा हो जाता है कि मैं अब घर जाकर फिर वापस आऊँ घर से, तो कभी कभी मूड मेरा नहीं होता, मैं सोचता चल यार छोड़ो, तो मैं सीधा घर नहीं जाता, बल्कि मैं FM अपने स्टूडियो आ जाता हूँ मैं, और यहाँ से प्रोग्राम करके फिर उसके बाद मैं शो के बाद फिर सुबह घर जाता हूँ मैं। तो ऐसा भी अक्सर ऐसा हुआ है कि मैं यूँ समझ लें कि 20 घंटे बाद घर गया हूँ मैं, 20 घंटे बाद, 18 घंटे बाद, कभी 24 घंटे बाद घर गया हूँ मैं। ऐसा भी मेरे साथ अक्सर बेशतर ऐसा हुआ है, तो मैं फिर भी मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैं यहाँ बैठा और मुझे नींद आ गई हो या कभी मुझे ऊँघ आ गई हो, कभी ऐसा नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। आप सबकी दुआएं मोहब्बत होनी चाहिए बस। और उसके बाद फिर क्या जनाब कहते हैं कि क्योंकि रात का एक पहर ऐसा होता है कि जिसमें इंसान बिल्कुल नींद में आ जाता है। जी होता है, बिल्कुल होता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ अभी तक ऐसा नहीं हुआ। और उसके बाद आसिम बाबा ने हमें ज्वाइन किया, कहता है अस्सलाम वालेकुम शोभी भाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आसिम बाबा, आप ठीक ठाक है, खैरियत से? उम्र के अदद का कोई माने नहीं होता, हम हालात के मुताबिक बड़े या छोटे होते हैं, जिससे मोहब्बत करते हैं उनके साथ बच्चे बन जाते हैं, और जिनके साथ मानूस होते हैं उनके साथ जवां महसूस करते हैं, और जब दुनिया हमें तंग करती है तो बूढ़े बन जाते हैं। इसलिए किसी से उसकी उम्र मत पूछो, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा नहीं है। हम हालात, सफ़र, जुदा होने और दूरी के साथ बड़े होते हैं। बिल्कुल आपने सही कहा, बहुत अच्छी बात है। और कुछ चीज़ें हमारी अक्ल को बढ़ा देती हैं और कुछ हमारे दिलों को बूढ़ा कर देती हैं, बहुत ज़बरदस्त से। क्या पता, आजकल मुझे लगता है कि आप इन्हीं कामों में PhD कर रहे हैं आसिम बाबा आजकल, मुझे लगता है यही काम आजकल PhD आप किसी पे चल रही है।
تو بہرحال بہت تھینک یو، بہت اچھی خوبصورت بات کی آپ نے. محمد افسر پیر زادہ نے جوائن کیا ہمیں اور کہتے ہیں السلام علیکم، یور شو از اے سپر ڈوپر گریٹ جاب، کیپ اٹ اپ، تھینک یو، جزاک اللہ، اور اللہ بلیس یو ایور، تھینک یو، جزاک اللہ، خوش رہیں، سلامت رہیں. ظہیر کہتے ہیں اجمل بھائی کائنڈلی آپ کے شو میں ایک ریجنل سانگ بھی پلے کیا کریں، کیا کریں جیسے پاسبل ہے کہ ہر لینگویج کا ایک سانگ بھی ہو اور آنر ہو جائے. بالکل کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ایسا بھی ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، آپ بے فکر رہیں. اس کے بعد حمید گل صاحب ہمیں جوائن کر چکے، کہتے سانگ میں نے تمہاری گاگر سے شعبے بھائی اب تو نہ وہ گاگر والی رہی ہے اور نہ وہ پیاسے رہے. کیا بات ہے سر، اب پیاسے تو ابھی بھی ہیں، گاگر والے بھی ہیں، مگر بات ہے کہ اب ہمارے جو نئی جنریشن ہے نا وہ اب ان چیزوں پر دھیان نہیں دے رہی ہے، ورنہ چیزیں اب بھی وہی میں انہی چیزوں کو کہتے بہت زیادہ ماڈرنائز کر دیا، ڈیجیٹلائز ہو گئی ہیں تو وہ سم میں آ گئی ہیں، مگر ہے چیزیں وہی، اصل میوزک وہی ہے، سر وہی ہے، تال وہی، سب کچھ وہی ہے، بس لوگ بدل گئے، فیس کہتے ہیں فیس چینج ہو گئے ہمارے. تو یہ ہے بہرحال بڑی خوبصورت سی کی آپ نے. اور اس کے بعد خزیمہ عامر نے ہمیں جوائن کیا، السلام علیکم، کیسے ہیں انکل آپ، بہت زبردست سانگ، بچپن کی یاد دلا دی آپ نے. چلے بھی تھینک یو بیٹا، خوش رہو. اور اس کے ساتھ ساتھ رابع جاوید نے جوائن کیا ہمیں، ہمارے ساتھ موجود ہے. جب میں بچی تھی تو اکثر کھلونے توڑ دیتی تھی اور میرے رونے پہ ماں آ کر سنا ہے ماں سے کہیں اپنے بندوں سے تو مجھے کو جوڑ دے یا رب، میں خود کو خود کو بھی ہوں. اور اس کے بعد فن رضا کہتے ہیں جی شعیب بھائی میرا بھی ارادہ تھا آپ سے اور ندیم سے ملاقات کرنے کا، مگر یہاں کراچی میں میری نائٹ ڈیوٹی تھی، اس وجہ سے نہیں آ سکا. اور ایک پروگرام میں بھی جانا تھا اور شاید شاعری پڑھنے وہاں بھی نہیں جانے کا موقع ملا. کوئی بات نہیں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں یار، کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ پھر کبھی اللہ نے زندگی دی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کہتے ہیں آپ سلامت ہم سلامت، انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہو جائے، کوئی ایسی بات نہیں. اس کے بعد نصیر احمد بٹی میں جوائن کر چکے جناب پرتگال سے، کہتے ہیں السلام علیکم، السلام علیکم پاکستان، شعیب بھائی آپ ٹھیک ہیں، تمام سننے والوں کو سلام. جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اور آپ کو بھی خوش آمدید الحمدللہ. اور جناب ایوب الرحمن آفریدی ہمیں جوائن کر چکے، سلام شعیب بھائی، سلام قبول کر لیجیے، صدا خوش ہیں. وعلیکم السلام سر، آپ کا سلام قبول کیا. اور اس کے بعد آتے ہیں آگے نصیر احمد بٹی کہتے ہیں بشیر احمد کی آواز میں دن رات خیالوں میں تجھے پیار کروں گا، پر نام تیرا لیکن میں آواز نہ دوں گا. ہاں کیا بات ہے جناب، بالکل. اور سنا دے شعیب بھائی آپ کی کا شکریہ، آمین آمین آمین. اور مزے کی بات ہے اس پہ خزیمہ نے کانگریٹ کے نعمان بھائی کی شادی ہو گئی. اور اس کے بعد عامر بٹ صاحب جوائن کر چکے ہیں، واہ جی واہ، کیا بات ہے جناب. عامر بٹ صاحب کہتے ہیں السلام علیکم شعیب بھائی، کیسے ہیں آپ، آج کافی دنوں بعد شو میں شامل ہو رہا ہوں اور ہو رہی ہیں جناب، اور ہماری بھی اٹینڈنس لگا دیجیے. سر آپ کی اٹینڈنس تو پہلے سے فل ہو چکی ہے آنے والے کئی سالوں کی، آپ ٹینشن نہیں لیں، بالکل فل ہو چکی ہے اور بالکل بغیر آپ کی حاضری کے سب اٹینڈنس لگ چکی ہے، ٹینشن نہیں سر یارا. اور اب یوں کرتے ہیں کہ آتے ہیں ایک خوبصورت سے ٹریک کی جانب، اس کے بعد پھر ہم آئیں گے کہاں پر، اپنی لائیو کال کی جانب. عشق سچا ہے تو پھر وعدہ نبھانا ہوگا. Listen and watch live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan. جی جناب، عشق سچا ہے تو پھر وعدہ نبھانا ہوگا، تجھ کو آنا ہوگا. اور ایوب الرحمن آفریدی جناب شعیب بھائی آپ کو اور ایاز اور ندیم، اللہ آپ تینوں کو خوش و سلامت و تندرست رکھے، آمین آمین آمین، جزاک اللہ. اور ہمیں جوائن کیا حیا کریم نے جوائن کیا، السلام علیکم حیا خان فرام USA، آئی ایم لسننگ یور شو سانگ
फर्स्ट टाइम एंड इट्स रियली आपको वेलकम कहते हैं, आप फर्स्ट टाइम हमें ज्वाइन किया और उम्मीद है कि आप अगर पहले से शो सुन रहे तो आप इंजॉय कर रही होंगी और कुछ पुरानी यादें ताज़ा कर रहे हैं आज हम। और वहाँ रहकर यकीनन यहाँ की यादें तो वहाँ रहकर ज़रा मुश्किल से यादें ताज़ा होती हैं, तो इस तरह आप यकीनन अपनी यादों को ताज़ा कर सकती हैं। और हम आते हैं अपनी लाइव कॉल की जानिब 111 पर। आप अगर आप पाकिस्तान से कॉल कर रहे हैं हमें, तो आप यकीनन आप 01 और उसके बाद 9092221, उसके बाद 111 यानी कि 111 मिलाएंगे तो गल होगी आपसे। देखते कौन है इस वक्त हमारे साथ और लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या बात है सर, वाले क्या बात, आज तो भाई सुबह सुबह आ गए। मैंने कहा सुबह सुबह बारी लग जाए तो अच्छी होती है। क्या बात है सर, वाह वाह वाह। और सारे ने पक्का देखा हुआ और पहली बारी मेरी आज वही। चले कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? बिल्कुल साहब आप ठीक हैं, खैरियत हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ चाहिए, बिल्कुल खैरियत। मैं आपके साथ एक आज़ाद नज़म शेयर करूंगा। जी ज़रूर ज़रूर, वाह। लेकिन उससे पहले किताब की नज़र। वैसे भी हम आज़ाद हैं अब तो। हाँ, देखते हैं कहाँ तक हैं। सही बात है जी, इरशाद। मैंने आपने शायराना बात की और मैंने आपको शायराना जवाब दिया। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। किताब के गुज़ार कर रहा हूँ कि फूल सहराओं में खिले होंगे, फूल सहराओं में खिले होंगे, चाक पैरहन के सिले होंगे, चाक पैरहन के सिले होंगे, वाह। मतलब आपकी नज़र कर रहा हूँ जी इरशाद। ये मतलब सानी आपकी नज़र कर रहा हूँ कि इतने चेहरे तो मुझको याद नहीं, इतने चेहरे तो मुझको याद नहीं, आप कहते हैं तो मिले होंगे, आप कहते हैं तो मिले होंगे, मिले होंगे। वाह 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 वाह। एक नज़्म है जी, इसका उन्वान है, चलें उन्वान तलाश करते हैं इसका। आज़ाद नज़्म है कि किस मैं इस मंज़र को आप एंजॉय करेंगे। जी ज़रूर। इस नज़्म के मैं आपको सुना रहा हूँ, इस नज़्म के आप मंज़र को देखें कि किस कदर गहरा नीला आसमां है, किस कदर गहरा नीला आसमां है, दूर तलक बादलों का नामो निशान नहीं। क्या बात है, वाह वाह। किस कदर गहरा नीला आसमां है, दूर तलक बादलों के नामो निशान नहीं। परिंदे हवाओं में पर फैलाए अपनी हदों में उड़ रहे हैं, वाह वाह, बहुत अच्छे। परिंदे हवाओं में पर फैलाए अपनी हदों में उड़ रहे हैं। शोएब भाई, मैं अपने घर की छत पे बैठा ये सारा मंजर देख रहा हूँ। क्या बात है, वाह जी वाह। मैं अपने घर की छत पे बैठा ये सारा मंजर देख रहा हूँ दूर दूर बहुत दूर एक परिंदा मुसलसल ऊंची उड़ान में इस कदर मसरूफ है जैसे वो बुलंदी को छूना चाहे, वाह वाह, ऐसे वो बुलंदी को छूना चाहे। इस कदर नाज़ा है वो अपनी ताकत परवाज पर, इस नए आगाज पर। क्या बात, इस नए आगाज पर मेरे दिल ने भी उड़ना चाहा, बुलंदी को छूना चाहा। वाह वाह वाह। मैं यहाँ से नज़्म को थोड़ी डाइवर्ट है कि मेरे दिल ने भी उड़ना चाहा, बुलंदी को छूना चाहा। मैंने अपनी सारी कुव्वतों को आंखों में यकजा किया, तसव्वुर में उड़ने लगा। क्या बात है, वाह वाह वाह। मैंने अपनी सारी कुव्वतों को आंखों में यकजा किया, तसव्वुर में उड़ने लगा। फिजा में किस कदर बारूद की बू है, फिजा में किस कदर बारूद की बू है। परिंदे कहने लगे मुझसे आ तो गए हो शौके उड़ान में, इस दश्ते हवा में क्या शहरों को जलता देख सकोगे। क्या बात है, वाह जी वाह, बहुत अच्छे। परिंदे कहने लगे मुझसे आ तो गए हो शौके उड़ान में, इस दश्ते हवा
क्या शहरों को जलता देख सकोगे? वाह, सुहाग उजड़ते बिलखते बच्चों को देख सकोगे? वाह, बहुत अच्छे। खमीदा कमर पर बेटों की लाशें माओं को रोता देख सकोगे? वाह, बता सकोगे कि ये किस खता पे मारे गए? इन संगजनों से कातिलों से पूछ सकोगे? इन संगजनों से कातिलों से पूछ सकोगे? इन हारे उजड़े लोगों को क्या तुम सहारा दे सकोगे? क्या बात है। मैं नजरें चुराता हुआ चेहरा छुपाता हुआ बाजुओं को हिलाता हुआ पहाड़ी के उस जाने मुड़ने लगा। क्या बात है, वाह वाह वाह। मैं नजरें चुराता हुआ चेहरा छुपाता हुआ बाजुओं को हिलाता हुआ पहाड़ी की उस जाने मुड़ने लगा। मेरी हमसाया चिड़िया मेरे ताकुब में थी। वाह, बहुत अच्छा। मेरी हमसाया चिड़िया मेरे ताकुब में थी, करीब आके बोली तुम्हारे दौर के इंसान पे बड़ा जुल्म हुआ है। क्या बात है सर, बहुत अच्छे। तुम्हारे दौर के इंसान पे बड़ा जुल्म हुआ है। यही फरार यही खामोशी तो तेरी दुश्मन है। वाह। देखो हवाएं तुम्हारा साथ देंगी, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। बहुत अच्छे। देखो हवाएं तुम्हारा साथ देंगी, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ। तुम आसमां का पहला कतरा बनकर तो देखो। क्या बात है सर, वाह वाह। मंजिल तो सामने है, तुम भटक गए हो, तुम उलझ गए हो। वाह। तुम्हें तो बस इन्हीं रास्तों में अपना रास्ता तलाश करना है। वही पहचान का रास्ता, वही इस्लाफ का रास्ता, वही तो मंजिल है। क्या बात है सर, बहुत अच्छा। शेख भाई आप देखेंगे वही पहचान का रास्ता, वही इस्लाफ का रास्ता, वही तो मंजिल है। चंद फाख्ताओं की फड़फड़ाहट ने मेरा तसव्वुरे उड़ान तोड़ा। कई साल हो गए अब ये मंजर देखे नहीं जाते। खुदारा अब तो जागो, कुछ तो सोचो। मुझे फिर से किसी खालिद किसी कासिम को लिखना है, जो मेरी नई नस्ल के हीरो बनेंगे। किस कदर गहरा नीला आसमां। क्या बात है सर, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छी, बहुत और बड़ी खूबसूरत मंजर कशी, बहुत खूबसूरत किया आपने, बहुत खूबसूरत मंजर कशी। फलस्तीन में हो रहा है जो हमने 9/11 के बाद देखा जी, जो हमारे मुल्क में कुर्बानियाँ दी, इसमें सही बात है। एक तसलसल है तो चल रहा है। बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी मंजर कशी, बहुत अच्छी। सर दुआ में याद रखिए। थैंक यू, जज़ाकल्लाह। बस आप भी दुआ में याद, इंशाल्लाह फिर बात होगी आपसे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़ जी। और हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे। फरहान रज़ा क्या कहते हैं, फैज़ मरहूम की ज़मीन पर एक पैरोडी है जनाब। दोनों मकान अपने ही जुए में हार के वो जा रहा है कोई शब गम गुजार के। हसद भरी निगाहों से तकता रहा मरीज़, नर्सों ने खूब छिलके उतारे अनार के। और 2 बाल ही अगरचे मेरे सर पे रह गए, निकला हूँ फिर भी घर से मैं ज़ुल्फ़े सवार। क्या बात है, शायर ज़ाहिद साहर है। क्या बात है सर, क्या बात है। और मोहम्मद अब्बास भाई बिल्कुल हमारे बड़े प्यारे से दोस्त, और आपको पता कि प्रोग्राम में आ भी चुके हैं अब्बास भाई, और बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम रहा अब्बास भाई के साथ। कहते हैं शोभी भाई अखलाक अहमद भाई का कोई भी गाना सुना दीजिए। बिल्कुल सुनाऊंगा सर, वरना अखलाक अहमद का गाना बल्कि है मेरे पास। जी हाँ, अखलाक अहमद का 1-2 गाने निकाले मैंने, उनमें से कोई गाना आपके नाम हम बिल्कुल करेंगे। और जनाब ज़रीन गनी वाला ने ज्वाइन किया। सलाम वालेकुम सलाम, वेलकम, थैंक यू, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। और अब बात भी हम बिल्कुल हमीद गुल साहब तक पहुँच चुका है। और अब यूँ करते हैं कि हम पहले शामिल कर लेते हैं ये खूबसूरत अखलाक अहमद की आवाज़ में गाना शामिल करते हैं, और उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। Listen and watch live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on Azam 100 Pakistan. Azam 100 Pakistan.
جی جناب، خوبصورت سی آواز اخلاق احمد مرحوم کی، کیا خوبصورت آواز اخلاق احمد کی. اور جناب اس کے بعد ہمیں جوائن کیا محمد فیصل ایڈوکیٹ، ہمارے بڑے پرانے سے دوست ماشاءاللہ، کبھی کبھی جوائن کرتے ہیں ہمیں، کبھی کبھی کہتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں فیصل؟ آپ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت سے ہیں؟ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو، بہت شکریہ. محمد عباس بھائی کہتے ہیں جناب بہت بہت شکریہ. شوبی بھائی خوش رہیں، بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ عباس بھائی، آپ بھی خوش رہیں، سلامت رہیں. حمید گل صاحب کہتے ہیں شوبی بھائی بہت شکریہ، نوازش، سلامت رہیں ہمیشہ، جزاک اللہ. جی آتے ہیں لائیو کال کی جانب، دیکھتے کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی، کیا حال ہے؟ خیریت؟ اللہ کا شکر، آپ ٹھیک ہیں عمران؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا بڑا کرم سر. آپ سے ماشاء اللہ آج پروگرام بڑا پیارا ہے. 1965 کے گانے آج ماشاء اللہ چل رہے ہیں. کیا بات ہے سر، یہ 1965 کے نہیں، 1970 کے بعد کے گانے ہیں. ہاں 70 یا 75 کی بات کر ہاں بالکل بالکل بالکل. تو اچھا ہے، کچھ یادیں، خوبصورت نغمے ہیں نا، اچھے نغمے جو ابھی بھی یاد ہیں ہمیں، دیکھیں نا، بھولے نہیں ہم بھی. جی سر، ہمیں بھی یاد ہے ماشاء اللہ. ایک ہمارے ندیم بھائی کے جو گانے، جو فلم کے جو گانے تھے وہ آج یاد ہے. کیا بات ہے، وہ یار بس وہ فلمیں بھی ایسی تھیں، لوگ بھی ایسے تھے. بہت پیاری فلمیں تھی ماشاء اللہ. دیکھنے کا فیملی کے ساتھ بیٹھنے کا، دیکھنے کا مزہ ہے. مزہ بالکل بالکل صحیح بات ہے. وہ فلمیں کتنی میں نے یہ فلمیں ساری ایسی، بہت ساری ایسی ہیں کہ میں نے بچپن میں پتہ نہیں کئی بار دیکھی ہیں، پتہ نہیں کئی بار دیکھی ہیں. ایک ہمارے اللہ جنت نصیب کرے رنگیلے کا جو گدا اور انسان، انسان میں گدا انسان، میں تے مارانگا دولتی سنسار نو تے لوگ کی طرف دینے پیار نو. سر ان کا کوئی فلم کا کوئی گانا میں سنواؤں گا آپ کو، بالکل. میں رنگیلا صاحب کا آپ کو ایک گانا سنواؤں گا، میں ان کی فلم کا گانا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. میری پوری FM1 کی فیملی کو میری طرف سے سلام، اور خطاب گلالہ کو میری طرف سے سب سے بڑا سلام. چلے بہت اچھی بات ہے. اوکے سر، تھینک یو، اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی یہ تھے عمران رکشے والا جناب، بہت شکریہ عمران آپ کی محبت کا. آتے ہیں اب آپ کے پاس، آپ یا آپ کوئی بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر محمد بچل بات کر رہا ہوں. جی کیسے ہیں بچل صاحب؟ آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. گڈ ماشاء اللہ. ٹھیک ہو سر؟ جی میں الحمدللہ آپ کی دعا سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اللہ کا شکر. آپ کی دعا چاہیے. بس بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا پروگرام سن رہے ہیں. بس ضرور انجوائے کریں، بس پرانی یادیں تازہ کریں. آج پرانے خوبصورت نغمے، پرانے نغمے ہم شامل کر رہے ہیں. گانے تو بہت اچھے چل رہے ہیں. بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ. بس ڈیوٹی کے ساتھ پروگرام بھی چل رہا ہے. پہلے ندیم بھائی کا تھا، ابھی آپ کا چل رہا ہے. تو بس سنتے رہتے ہیں. میسج تو ہم کو کرنا آتا نہیں ہے. کوئی بات نہیں، کوئی بات. آپ کال کر کے اپنا بھائی ماشاء اللہ، آپ تو ماشاء اللہ کال مل جاتی ہے تو پھر مزے کی بات ہے نا، اور کیا. بس یہ تو اور اچھی بات ہے نا سر. بس ملتی مشکل سے. ہاں یہ تو ہے. اب یہ کبھی کبھی ایسا تو ہوتا ہے نا، کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ کبھی مشکل ہو جاتی ہے. کل بڑی کوشش کی لیکن نہیں ملی. چلے کوئی بات نہیں، آج مل گئی ہے نا. کبھی کبھی ایسا ہی ہوتا ہے، کبھی کیا ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کبھی نا. باقی جو تمام سننے والوں کو ہماری طرف سے سلام کہنا. ضرور انشاءاللہ ضرور. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. فرحان بھائی کو سلام کہنا. جی جی ضرور ضرور. فرحان بھائی کا سر پورا نام تو فرحان رضا ہے، لیکن ہم فرحان بھائی بولتے ہیں. کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں، بات ایک ہی بات ہے یار، محبت کا کوئی نام نہیں ہوتا. ہماری زبان پہ بھائی آ گیا ہے تو ہم بھائی. نہیں اچھی بات تو اچھی بات ہے نا، اچھی بات ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، یہ تو اچھی بات ہے نا. نہیں بس باقی تو سارے ہمارے بھائی ہیں، ایسا مسئلہ نہیں ہے. بس فرحان بھائی تو بھائی ہے نا. سب بھائی ہیں بھائی، سب بھائی ہیں، سب بھائی. باقی سارے بھائی ہیں. تمام سننے والے سب کو ہماری طرف سے السلام علیکم. چلو اوکے، تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی یہ تھے بچل صاحب ہمارے ساتھ، اور آتے ہیں اب آپ کے پاس اور دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. 11111 پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش آمدید لالا، خوش آمدید. آپ کو خوش آمدید. اللہ آپ کو بھی خوش رکھے. آمین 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 آمین. جزا. آپ ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ خیریت سے ہیں؟ خیریت ہے ماشاء اللہ الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کو سلامت رکھے، خوش رہیں، آپ سلامت رہیں. آمین. بس میں جو ہے نا عمران رکشے والے کو بھی آئی لو یو ٹو کہتے ہیں. کیا بات، آئی لو یو ٹو. کیا بات ہے بھائی. اچھا، سلیم میمن بھائی کو بھی سلام ہے. علیم الدین یوسف زئی صاحب، اور میرا ایک بہن ہے پروین آصف، اس کے لیے اسپیشل سلام ہے. اور فرحان رضا کو الوداع کہیں گے. یہاں سے تو جا رہے، ریڈیو میں تو موجود رہے گا. بالکل بالکل انشاءاللہ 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 انشاءاللہ.
बस ये कि करीब आए और मुलाकात नहीं हो सका। कभी कभी ये भी कहते हैं ना, कभी कभी ये सारी मुकद्दर के खेल होते हैं असल में। ये कमों के वालदा और आंटी के लिए दुआएं देंगे कि अल्लाह उनको अच्छी सेहत दे। आमीन आमीन आमीन। आपके पास साथ MCR में वो सत्तार भाई है? जी आज सत्तार भाई हमारे साथ। चलो सत्तार भाई को भी सलाम कहते हैं स्पेशल। जरूर भाई, सत्तार भाई को स्पेशल सलाम पहुंच गया आपका। अच्छा सर, एक गाना है। कौन सा? आपने 1.5 महीना पहले सुनाया था। कौन सा? वो जियो ढोला जियो ढोला जियो ढोला। मैं उसको असलम साहब के लिए डेडिकेट करता हूँ। अच्छा, और अगर हो गया तो नवाजिश होगी। बिल्कुल सर, हो जाएगा इंशाल्लाह। जिंदगी रही तो हो जाएगा। जिंदगी रही। अच्छा ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। बस अपना ख्याल रखिएगा जरूर इंशाल्लाह ताला। आपके लिए नौमान साहब के लिए ढेर सारे दुआएं। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्लाह दोनों जानों की कामयाबी दे। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। हमीद गुल साहब को भी सलाम है जी। चले जरूर जी, हमीद गुल साहब को भी सलाम पहुंच गया आपको। बिल्कुल ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज जी जनाब। और अब वक्त हो चुका है 2:39 हुए ना। तो यूँ करते हैं कि शामिल करते हैं एक खूबसूरत सी आवाज़, वो है रंगीला साहब की। हमने तुमसे प्यार किया है। Live entertainment show with Ajmal Khan Shobi on every Monday and Tuesday at 1 a.m. to 3 a.m. only on FM 100 Pakistan. FM 100 Pakistan. हमने तुमसे प्यार किया है, उल्फत का इकरार किया है। हमने तुमसे प्यार किया है। रंगीला साहब की आवाज़। और जनाब उसके बाद अनमोल शाह कहती है, परवीन आसिफ अगर सुन रही हैं तो प्लीज़ कॉल करें, ज़माना हुआ उनकी आवाज़ सुने। और हमीद गुल साहब के आगे शोभी भाई एक शेर आपके सामने रख रहा हूँ। जुल्फ़े उर्दू संवारने वालों, जुल्फ़े उर्दू संवारने वालों, कुछ बनाओ भी, कुछ बताओ भी कि ज़िंदगी क्या है। जुल्फ़े उर्दू संवारने वालों, कुछ बताओ भी कि ज़िंदगी क्या है। क्या बात है सर, बहुत खूबसूरत, वाह वाह, बहुत खूबसूरत। और इसके बाद आते हैं लाइव कॉल की जानिब। देखते कौन है हमारे साथ 111111 पर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं नाज़िया नसीम बात कर रही हूँ, गुलशन इकबाल कराची। जी नाज़िया, कैसी हैं आप? ठीक है, खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। गुड, माशाल्लाह। आपके गुलशन का मौसम कैसा है? गुलशन के मौसम बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। मौसम तो अच्छा होगा मगर गर्दालूद मौसम होगा। बिल्कुल ऐसा ही है, बगैर मास्क के गुजारा नहीं है कराची। हाँ, वो तो अब तो पूरे कराची में यही हाल है। ख़ास तौर पे अभी तो ये पट्टी तो पूरी ऐसी चल रही है। अभी पता नहीं कितने साल लगेंगे, कितनी परेशानी होगी। तो ये ऑरेंज, जब तक ऑरेंज बनेगी ना, ये ऑरेंज होते हैं तो मिट्टी धूल में वैसे ही हट जाएगी। जी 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 बिल्कुल ऐसे ही है। मतलब ठंड इतनी ज़्यादा नहीं है, थोड़ी और हो तो मज़ा आएगा। हाँ ये बात तो है, ये बात तो है। असल में कराची के लोग आदि भी नहीं ना इतने, एकदम पड़ती तो फिर वो एकदम भागते हैं। फिर लोगों के मुंह झुके होते हैं, नज़र भी नहीं आता मुंह के ये कौन जा रहा है। जी जी, आप मेरे सर्टन से पहचाने मैं कौन हूँ? पहचाने में कौन हूँ? आपके रेगुलर कॉलर हैं वो, और मोस्ट प्रोबब्ली फर्स्ट होती है उनकी कॉल। सॉरी, उनकी फर्स्ट ही होती है कॉल आपके चैनल पे। सोच रहा हूँ मगर सही वहाँ तक सोच पहुँच नहीं रही। सरनेम नसीम। अच्छा अच्छा, नसीम कुरैशी साहब। जी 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 जी, मैं उन्हीं की साहबजादी हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आज कुरैशी साहब कहाँ चले गए? अब्बू बस यही है, आज अब्बू बैठे थे तो मैं जब आई हूँ तो अब्बू ने बस मेरी बात कराई। क्या बात है, क्या बात है भाई। भाई अब्बू मियाँ आप कहाँ छुप के बैठ गए आज? मैं ऑस्ट्रेलिया से भी आजकल आई हुई थी तो बस। अच्छा माशाल्लाह, चले भाई चले, खुश आमदीद, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया।
بہت اچھا لگا ماشاء اللہ. جی ابو بڑے ذوق سے آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں سنتے ہیں. بس ان کی محبت ہے. بتاتے ہیں. سوری. ابو بڑے ذوق سے آپ کا پروگرام سنتے ہیں اور وہ بیٹھے ہوتے رات گئے نا تو میں یہ سوچ رہی تھی ابو آپ کو اتنا انٹرسٹ ہے اور مزہ آتا ہے آپ کو تو میری کسی دن بات کرائیے گا. چلے بہت شکریہ آپ کا. آپ سننے کے بعد آپ دوبارہ جب بند کریں گے کال کہیں گے ابو آپ بھی پتہ ہے کیا سنتے ہیں بیٹھ کے. ہے نا یہی کہیں گے نا آپ کہ آپ بھی پتہ نہیں کیا سنتے ہیں ابو آپ بھی. نہیں کیوں ہمارا کلچر ہے سارا کچھ ایسا. نہیں ایویں کہنے میں کیا جا رہا ہے. بالکل اچھی بہت اچھی بات ہے. آپ لوگوں نے وہ سب کچھ زندہ رکھا ہوا ہے. اچھا پتہ ہونا بھی چاہیے. ہم بے شک ہم آگے جتنا آگے جا رہے ہیں مگر ہمیں اپنا ماضی ساتھ لے کر چلنا چاہیے. یہ تو اچھا کر رہے ہیں. یہ ضروری ہے پتہ ضروری ہے. اب دیکھیں ابھی بھی بے شمار گھرانے ایسے ہیں جو مطلب سالوں سے بچے میرے خیال ان کے پیدا بھی وہاں ہوئے ہوں گے مگر جب بچے سمجھدار ہوتے ہیں تو فوراً ہی آ جاتے ہیں. وہ بے شمار میرے اپنے جاننے والوں میں بے شمار ایسے گھرانے ایسے ہیں کہ جو وہاں جیسے بچے جوان ہوئے تو فوراً پتہ چلا کہ پاکستان آ گئے. کیوں بھائی نہیں یار اب وہاں نہیں اب بچوں کی شادی اور سب کچھ بچوں کو بس یہی کرنا ان کا. وہاں نہیں کرنا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنا کلچر وہاں بھی زندہ رکھیں. ہاں تاکہ وہ ضروری بھی ہوتا ہے ضروری ہے کیونکہ وہاں کے حساب سے پھر وہاں کے سسٹم بھی الگ ہیں وہاں کا ماحول بھی الگ ہے. سب کچھ آپ رہیں سب کچھ رہیں مگر بات ہے کہ اپنے کلچر کے ساتھ رہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں ماحول لوگوں سے ہی بنتا ہے تو ہم اپنے لوگوں میں رہتے ہیں. ہاں بس اور کیا. الحمدللہ وہ بہت اچھا رہتا ہے. عید بقرعید سارا کچھ میل جول بہت ہے وہاں پہ رکھ رکھاؤ بہت ہے. صحیح بات ہے. الحمدللہ بہت اچھا گزرتا ہے ٹائم. چلو ہر دسمبر ہم کراچی آ جاتے ہیں. اچھا تو امی ابو سے ملنے کراچی. ماشاء اللہ یہ بہت اچھا کام کرتی ہیں آپ. امی ابو سے ملنے آپ آتی ہیں واقعی بہت بڑا کام ہے یہ. ظاہر ہے بس ماں باپ سے تو رونق ہے. بے شک اللہ سلامت رکھے انہیں بالکل لازمی بھائی. تو رونق کہتے ہیں کہ تو ملکہ عالیہ اور بادشاہ سلامت ہیں تو حکومت بھی چل رہی ہے نا ان کی. ضروری ہے. تو آپ بھی ذوق رکھتی ہیں کچھ. سلامت رکھے. جی میں رکھتی تو ہوں لیکن ابھی بلینک ہوں. میں تھوڑا پریپیئر کر کے مجھے آنا تھا لیکن ابو نے مجھے فوراً کال لگا کے دے دیا. چلے کوئی بات نہیں بڑی پھر بھی بہت اچھی بات ہو گئی. ذوق رکھتی تھی میں یونیورسٹیز وغیرہ میں کافی پڑھا کرتی تھی. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. میں نے فیس بک پہ آپ کو فالو بھی کیا ہوا ہے. آپ کا پیج بھی ہے. اچھا چلے تھینک یو. میرا ایک پیج جو ہے وہ اس میں شاید آپ نے دیکھا ہو تو جس میں نے بلیک کوٹ پہنا ہوا ہے نا. اگر وہ پیج آپ نے فالو کیا تو اس کو نہیں فالو کیجیے گا. وہ میرا پیج ہیک ہو گیا نا. وہ پیج میرے انڈر کنٹرول میں نہیں ہے. جس میں نے بلیک کوٹ پہنا ہوا ہے اور تصویر اس پہ اجمل خان شوبی @% لکھا ہوا ہے. آپ کا نیو پیج کس نیم سے ہے؟ مطلب اجمل خان شوبی آپ دیکھیں گے نا تو وہ چیک والی شرٹ آ جائے گی. آپ اس کو فالو کر لیں ٹھیک ہے. جس پر ابھی یہ میری پروگرام کی ویڈیو بھی اسی پہ جا رہی ہے. فیس بک پہ جا بھی رہی ہے. جی چلے بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے بہت اچھا لگا. ضرور اوکے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی بخیر. پھر آپ سے بات ہوگی ٹھیک ہے. اور قریشی صاحب کو میرا بہت سارا سلام جو ہے ان کے سامنے چھپ کر ان کو پہنچا دیجیے گا. ٹھیک ہے اوکے. تھینک یو. اللہ حافظ. جی جناب ماشاء اللہ. اور اب آتے ہیں آپ کے پاس دیکھتے کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے شعیب بھائی؟ میں ٹھیک ٹھاک ہوں اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں؟ پیارے پیارے گانے بجا کے اور آپ اس کے ساتھ خود بھی گا رہے ہیں. وہ کیا کرے عادت سے مجبور ہوں نا میں. ہاں بہت خوبصورت آواز لگ رہی ہے آپ کی. آج میں بہت دن بعد آئی ہوں لیکن میں نے کہا چلو چلی جاؤں. کہاں جا رہی ہیں؟ مطلب میں سو جاتی کوشش کرتی ہوں شعیب بھائی کا شو آئے گا لیکن میں بیٹھے بیٹھے سو جاتی ہوں. اچھا یہ بات بھی بڑی پسند. اچھا بیٹھے بیٹھے پتہ میں سوچتا ہوں کبھی مجھے نیند آتی کیوں نہیں آتی بیٹھے بیٹھے. میں کچھ کھا رہی ہوتی ہوں کچھ مونگ پھلی کچھ اور پھر میں سو جاتی ہوں. کیا بات ہے زبردست بھائی. لیکن آج میں شروع سے سن رہی تھی اور ماشاءاللہ آپ جب گانے کے ساتھ خود بھی سنگ کر رہے تھے تو بہت پیارا لگ رہا تھا. بس وہ کیا نہیں بس عادت ہے نا اس لیے کہیں نہ کہیں شروع ہو جاتا ہوں میں تھوڑا سا. بس تھینکس ٹو اللہ بول دیا کرنا. نہیں الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر. اللہ کا لاکھ. میں تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. بے شک کرنا بھی چاہیے. آج کل شعیب بھائی میں ایک ایسے ہفتے گزر رہی تھی کہ لوگ جو دل توڑ دیتے ہیں
اور جن کے رویے دل توڑ دیتے ہیں. یہ حقیقی، اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی شک نہیں. لوگ سوچتے نہیں ہوں کہ مطلب اگر ہماری زبان اللہ میں نے کس لیے دی ہے، یا تو اچھا بولو دل میں اتر جاؤ، یا پھر ایسا بولو کہ دل سے ہی اتر جاؤ. اصل میں وہ کہتے ہیں نا کہ یہ زبان جو ہے نا، زبان یہ عرش پہ بھی پہنچاتی ہے اور فرش پہ بھی گرا دیتی ہے. جی ایک دم، بالکل ایک دم. جی بالکل ایسے. ہم کیوں نہیں ہیں ایسے؟ بس ہم اتنے بےحس کیوں نہیں ہیں؟ ہم یہ تو کہتے ہیں ہر انسان ایک جیسا نہیں ہے نا. چاہے وہ ہمارے ISM کی دنیا ہو، یہ بنا ہوا ہے. اگر 4 نے 4 کو سلام دیا ہے نا، تو 4 کو ہی دیں گے، 5ویں کو نہیں دیں گے. اچھا میں پتہ میں اسی بات پہ تھوڑا سا مجھے اختلاف ہے لوگوں کے سلام سے، کہ آپ مطلب 4 نام لے لیا ان کو سلام جی. اچھا بھائی تو آپ اس سے بہتر آپ کہتے تمام سننے والوں کو سلام. بالکل جیسے ایاز بھائی کہتے کہ بھائی ایوری ون کر دو. ہاں بس اور کیا بھائی، سلام تو دیکھیں نا، سلام جو ہے آپ جب سب تک سلام پہنچے سب تک پہنچ جاتا ہے. بالکل پہنچے گئی، بالکل پہنچ جاتا ہے. ضروری نہیں ہے اس کے میں مجھے اسی ضروری لیے نہیں ہے کہ ابھی پتہ نہیں آپ کو کہاں لوگ سن رہے ہوں گے. کیا بتا ہم نے آپ کو سلام کیا اور ان سب کو سلام مل بس گیا. مل کے ابھی بالکل. جو قریشی انکل کی بیٹی آئی تھی، مجھے تو ایسا لگ رہا تھا وہ خود وہ ہے شاعرہ ہیں. ماشاء اللہ بہت اچھی، مطلب دیکھیں کتنی اچھی گفتگو کر رہی تھی. بہت اچھی گفتگو تو انہوں نے کی، تو مجھے یہی لگ رہا تھا کہ جیسے کہ وہ خود شاعرہ ہیں، مطلب اب کچھ سنائیں گی. میں انتظار کر رہی تھی لیکن انہوں نے کچھ نہیں سنایا. مگر شکر انہوں نے کھری نہیں سنائی. نہیں کھری پیاری سنائی. نہیں بہت اچھی گفتگو کی ماشاء لیکن اللہ، آج بہت کل اچھی. میں یہ نوٹ کر رہی تھی تو میں نے ایسے میں کافی حد تک چھوڑ دیا اچھا اسی باتوں کی وجہ سے کہ یہ جو وہ ہو جاتی ہے نا ایسے کے اوپر فیملیز بن گئی، آپ نے اس کو ٹونٹ کر دیا، آپ نے اس کو ٹونٹ کر دیا. یہ نہیں ہونا چاہیے، منافقت نہیں ہونی چاہیے. بے شک صحیح کہا آپ نے. زبان ضرور آپ استعمال کریں، اللہ نے دی ہے آپ کو، لیکن اچھے کاموں کے لیے کر لیں. ہاں یہ حقیقت بالکل بہت اچھی بات ویسے ہے. ہمارے حالات اتنے خراب ہیں کہ لوگ نفرتیں زیادہ کر رہے ہیں اور محبت کرنے میں کاہلی کر رہے ہیں. نفرت کے لیے تو 24 گھنٹے ہیں اور محبت کے لیے ایک لمحہ نہیں. محبت کے لیے سوچتے ہیں، سوچتے بھی نہیں ہے نا. کہاں سوچتے ہیں، سوچتے ہی نہیں ہے. محبت کا تو ہے ہی نہیں. بھائی سچ سننا نہیں چاہتے ہیں. سچ اتنی ہمت کریں کہ سچ بولیں تو اللہ بھی خوش ہوگا نا. بے شک بے شک. میں تو سچ بول کے بھاگ جاتی ہوں، اچھی بات ہے. اس سے پہلے کہ پٹ جاؤں میں سچ بول کے بھاگ جاتی ہوں. مجھے عادت ہے اور میں اس عادت سے بہت مجبور ہوں، لیکن میں کیا کر سکتی ہوں. یہ بات بھی صحیح اچھا میں نے آپ کا دماغ بہت کھا لیا، میں آپ کو کچھ سنا بھی دوں. ہاں مغز تو کھا لیا آپ نے کافی سے. آپ کا دماغ میں نے کھا لیا اس لیے ہو گیا ہے. اچھا چل. کہیں ایسا نہ ہو جانا، کہیں ایسا نہ ہو جانا کہ میرا عکس چپکے سے تمہاری آنکھوں سے مٹ جائے. تمہاری جانب پلٹنے کا ہر ایک راستہ کہیں بند نہ ہو جائے. میری یادوں کا ہر پنچھی تمہارے ہاتھ سے نکلے پلک آباد ہو جائے یا پھر برباد ہو جائے. میرا دل اب کے سینے میں دھڑکنے سے مکر جائے. اللہ کی سخت کہنی کو میں خود بھی توڑ دیتا ہوں. تمہارے واسطے جانا میں چند رشتے چھوڑ دیتا ہوں. بہت اچھا. یہی ایک خواب بننا تھا نا تم اپنے لیے، یہی دھن تھی تمہیں، یہی سب کچھ تھا. فقط میری زبان سے میری اقرار سننا چاہتے تھے نا. تو میں اقرار کرتا ہوں، مجھے تم سے محبت ہے. کیا بات، بہت خوبصورت. سنو جانا، مجھے تم سے محبت ہے. میری رگ رگ میں تم بستی ہو، میری آنکھوں میں تم بستی ہو، میری سانسوں میں تم بستی ہو. مجھے تم سے محبت ہے، مجھے تم سے محبت ہے. یہی کہنا تھا اور کہہ ہی دیا، لیکن میں نے کوئی سچی میں نہیں کیا ہے. لکھا ہوا کیا پڑھا بھی میں نے. میں ایک چھوٹا سا آپ کو سنا دوں. جی سنائیں. تیری سانسوں میں گلابوں سی مہک لگتی ہے، تیری سانسوں میں گلابوں سی مہک لگتی ہے. حسن جس رنگ میں بھی ہو تیری جھلک لگتی ہے. شام ہوتے ہی نگاہوں میں اتر آتے ہو، شام ہوتے ہی نگاہوں میں اتر آتے ہو. دل کی دھڑکن تیرے پیروں کی دھمک لگتی ہے. کیا بات ہے. واہ واہ. جیسے گزرا ہے
अभी तू मेरे दरवाजे से, अब यही तेरी पायल की छनक लगती है, अब यही तेरी पायल की छनक लगती है, छनक लगती, तेरी बारिश के बरसते में से जो घर आती है, तेरी आंखों में वो लोगों को धनक लगती है, तेरी आंखों में वो लोगों को धनक लगती है। वाह जी, इसलिए चांद तेरे हुस्न का गर्विदा है, इसलिए चांद तेरे हुस्न का गर्विदा है। तुम मेरे पैकर में, ये उर्दू मुझे कभी कभी तंग कर देती है, तेरे पैकर में इन आंखों की चमक लगती है, जाने क्यों वो मेरी आंखों को भला लगता है, जिसके चेहरे पर जरा जो तेरी झलक लगती है। क्या बात है, बहुत अच्छी, वाह। तेरी सांसों में गुलाबों सी महक लगती है। बहुत अच्छी। अच्छा उर्दू साहब, जब पढ़ा करें, जैसे पढ़ने के लिए अगर आपने सिलेक्शन किया कि मुझे आज ही पढ़ना है, तो उसको पहले से 2-3 बार रीड कर लिया करें। अच्छा, तो अच्छा वो फिर पता फिर पढ़ने में रवानी आ जाती है। फिर बिल्कुल आ जाती है, लेकिन कुछ टाइम के बाद आप लोगों के शोज आते हैं ना, तो हम फसड्डी बन जाते हैं। हाँ, ये बात भी सही है। तो हम लोग पक्के शायर तो है नहीं। नहीं, जैसे आज प्रोग्राम में, अगर मेरा प्रोग्राम है, अगर आप चाह रही कॉल, तो उस वक्त निकाल के रखे, थोड़ा 2-3 बार पढ़ लिया उसको, तो वो लफ्ज पता है जहन में आ जाते हैं। 3-4 चीजें निकाल के रखी हैं आज मैंने पहले से। खाना भी ठंडा हो गया था। कोई बात नहीं। अच्छा, सलीम बंदूर वाले साहब ने सलाम का आपको भाई कहते हैं, उर्दू सबको सलाम जी। बस इंतजार करते रहे वो, हम लोग किसी दिन भी उनके फालूदे पे पटख पड़ेंगे, उनके फालूदे पे। ठीक है, क्योंकि वो फालूदा बनाते हैं। सही बात है। चले भाई, और सब सुनने वालों को मेरा सलाम। जितने, और अब जो लाला आते हैं ना, उनका पूरा नाम क्या है? खिताब लाला। खिताब लाला, वो बहुत सबको दुआ देते हैं, उनको भी मेरा सलाम। माशाल्लाह। जितने लोग इस वक्त सुन रहे हैं, आधे सुन रहे होंगे, आधे सो रहे होंगे। बिल्कुल हम लोग जाग रहे हैं उल्लुओं की तरह आपका शो सुनने के लिए। बिल्कुल, बहुत सारे लोग तो बाद में प्रोग्राम को देखे, अब तो पता है फेसबुक पे तो बाद में देख भी लेते हैं। नहीं, बस मुझे उसी वक्त मजा आता है। हाँ, वो लाइव की बात अलग होती है, लाइव की बात मैंने आपको अलग होती है। मैसेज भी इसीलिए नहीं किया कि मैंने कहा नहीं, लाइव कॉल करनी है। क्या बात है, लाइव कॉल की बात ही अलग है, लाइव सुनने का मजा अलग है, सुनने का मजा ही अलग है। चले, बहुत शुक्रिया उर्दू साहब, का ख्याल रखिएगा। आपका भी बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आपकी परेशानियां दूर करे। नुमान भाई की शादी आपको बहुत बहुत मुबारक। जज़ाकल्लाह, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। और अब मैडम नूरजहां की आवाज़ और पसंद खिताब लाला की। और अब यूँ करते हैं कि जाते जाते हम आखिरी कुछ अपने 1-2 कॉल ले लेते हैं, क्योंकि प्रोग्राम के इख्तिताम का वक्त आन पहुंचा है। और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई अल्लाह का शुक्र, आप ठीक है, खैरियत से हो, ठीक ठाक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। दुआई भाई का हाईवे पे मौसम कैसा है इस वक्त? हाईवे पे आज बहुत अच्छा है, ठंड है, थोड़ा ठंड है। कल से थोड़ा ज्यादा है। अच्छा, ज्यादा है आज, हालांकि सुना कि आज कम है कुछ ठंड पहले से। और खाइए तो अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। आप ठीक हो, खैरियत से हो? शुक्र है मालिक का। गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह, चले, बड़ी अच्छी बात है। ये 2 दिन से प्रोग्राम और अच्छा है सर। थैंक यू। वाला भी प्रोग्राम बहुत अच्छा था। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जब शायरी पढ़ते हैं और अच्छा लगता है सर। चले भाई, बहुत शुक्रिया।